अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। तो आज की हमारी कहानी नहीं बल्कि एक सानेहा है जो कि असल ज़िंदगी में वाक़या हुआ। ये कहानी एक कहानी नहीं है बल्कि हमारे इर्द गिर्द मौजूद तो तनमा लोगों की हकीकत है जो कुछ लोगों पर ही आश्कार होती है। ये कहानी कहानी नहीं बल्कि मेरी दुआ है कि अल्लाह हर इंसान को इस तरह के दोस्तों से अपनों से महफूज रखे। मैं बाहर के काम निपटा कर घर दाखिल हुआ तो अपना ही कमरा देखकर हैरान रह गया। मेरे दोस्तों ने पूरी मेहनत और कुव्वत के साथ मेरा कमरा सजाया था। एक एक कोने में गुलाब महक रहे थे और मैं बस चारों तरफ घूमकर हैरत से सजावट को देख रहा था। वाकई ये तुम चारों ने किया है। मुझे तो यकीन ही नहीं आया था कि वो इतनी अच्छी तरीके से मेरा घर सजाएंगे। जब ये जिम्मेदारी मेरे दोस्तों ने अपने कंधों पर ली, मैं बड़ा हैरान हुआ। मैंने सर पकड़ लिया था कि वो चारों जो इतने अमीर हैं खुद हिलकर एक गिलास पानी नहीं पीते, मेरा कमरा कैसे सजाएंगे। लेकिन अब कमरे में दाखिल हुआ, मेरी आंखें पूरी तरह ही खुल गई थी। हर तरफ गुलाबों के फूल, खूबसूरत कीमती पर्दे लटक रहे थे। ये पर्दे भी वो लोग खुद ही खरीद कर लाए थे क्योंकि मेरे पास तो इतने महंगे पैसे पर्दे खरीदने के लिए बिल्कुल भी पैसे नहीं थे। कमरा पूरी तरह सजा हुआ था लेकिन चारों का हुलिया बहुत बुरा था। मैंने जब इनकी तरफ नज़र डाली तो मुस्कुरा उठा। अब तुम चारों भी कपड़े बदल कर तैयार होकर आ जाओ। ऐसा लग रहा है दूल्हे के दोस्त नहीं बल्कि कोई काम करने वाले मुलाजिम हो। मेरी बात पर मेरे चारों दोस्त फौरन ही अपने अपने कमरे की तरफ रवाना हो गए और फिर तैयार होकर लौटे। तो इन्हें देखकर मुझे बड़ी खुशी हुई। मेरा कोई भाई नहीं था लेकिन इन चारों ने आज भाई होने का फर्ज निभाया था। वो लोग अपने साथ बैंड बाजे वाले को भी लेकर आए थे। जोर जोर से ढोल बज रहे थे। मेरी बारात का दिन आखिरकार आ ही गया था। मेरे दोस्त खुशी में पूरी तरह मस्त थे और मैं भी इनके साथ नाच गा रहा था। मेरी माँ को गुस्सा आ रहा था कि मैं कब तक इसी तरह शोर हंगामा करता रहूँगा, बारात कब आगे बढ़ेगी। लेकिन कभी पटाखे तो कभी फायरिंग। मैंने और मेरे दोस्तों ने मिलकर पूरी तरह जश्न का समा बांध दिया था। दरअसल ये मेरी मोहब्बत की शादी थी। मैं वारिया से बेइंतहा मोहब्बत करता था। हम दोनों ने एक साथ कॉलेज लाइफ ख़त्म की थी और मेरे सारे दोस्त भी कॉलेज से ही मेरे साथ थे। वो सब भी मारिया को जानते थे, इसीलिए वो मेरी इस शादी पर बहुत ज़्यादा खुश थे। मारिया कॉलेज की सबसे खूबसूरत और हसीन लड़की थी। मेरे कई दोस्तों ने ट्राई की थी कि वो मारिया को अपने जाल में फंसा सकें लेकिन कोई भी कामयाब ना हो सका था। सिर्फ मैं कामयाब हुआ था और यहाँ तक कि नौकरी लगते ही मैंने इसके घर रिश्ता भी भिजवा दिया था और अब वो दुल्हन बनकर मेरे घर आने वाली थी। बहुत खुशी के आलम में हम बारात लेकर पहुंचे। निकाह हुआ और मारिया को स्टेज पर लाया गया। मेरे दोस्त मारिया को देखकर मेरे कानों में सरगोशी करने लगे। देख ले कहीं भाभी के आने के बाद हमें भूल ना जाना। और मैं इनकी बातों पर खिलखिलाने लगा। फिर रुखसती हुई और मेरे सारे दोस्त मेरे घर आए। तब मेरी अम्मा ने मुझे अपने कमरे में बुलाया और कहने लगी कि 1000 बार तुम्हें कहा है मुझे तुम्हारे ये दोस्त पसंद नहीं है, अभी ने वापस भेजो। दुल्हन वैसे भी कमरे में तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। मैं खुद भी मारिया के पास जाने के लिए बेताब था, लेकिन मैं अपने दोस्तों को कैसे भगा सकता था जिन्होंने सारा दिन लगा कर मेरा कमरा सजाया था। इसीलिए मैंने अम्मा को समझाने की कोशिश की, लेकिन मेरी अम्मा को तो पहले ही दिन से मेरे दोस्त पसंद नहीं थे। वो तो चाहती ही नहीं थी कि वो मेरे कमरे को सजाने का काम करें, लेकिन इनके इसरार करने की वजह से मैंने इन्हें अपना कमरा सजाने की जिम्मेदारी सौंपी थी। और अब अम्मा मेरे सर पर सवार हो गई थी कि कुछ भी करो लेकिन इन्हें अभी और इसी वक्त वापस भेजो। दुल्हन को मज़ीद इंतज़ार ना करवाओ, वो बहुत थकी हुई है। मानिया की थकावट का सोचकर मुझे भी इसका एहसास होने लगा। इसीलिए मैंने अपने दोस्त को रुखसत करने की कोशिश की, लेकिन इनमें से कोई भी जाने को तैयार नहीं था। मेरे एक दोस्त ने कैप्सूल निकाला और मेरी तरफ बढ़ाया और कहने लगा, ये खा ले, सारी ज़िंदगी मेरी दोस्ती को सलाम पेश करेगा। इसकी इसके इस बात पर मैं हैरान हुआ। मैंने गौर से देखा तो मुझे समझ आ गया कि वो कैप्सूल किस चीज़ का था। मैंने इनकार में सिर हिलाया और कहा कि मुझे इसकी ज़रूरत नहीं, लेकिन मेरा दोस्त पीछे ही पड़ गया। कहने लगा, खा ले, ऐसा ना हो मारिया के सामने तू कम पड़ जाए। वैसे भी तो वो तो ज्वालामुखी है, तुझे ही ज़ेर करके रख देगी और फिर सारी ज़िंदगी तुझे इस बात पर पछताना पड़ेगा और तो इसकी गुलामी करता रहेगी। कल पहली रात औरत भारी पड़ जाए तो ना तो फिर सारी ज़िंदगी वो मर्द को अपना गुलाम बना कर रखती है,
وہ سب ایک دوسرے کو تالی مار کر ہنسنے لگے۔ مجھے اس کی یہ بات بہت بری لگی کیونکہ اب ماریا میری بیوی تھی اور وہ اس کے حوالے سے ایسی بات کیسے کہہ سکتے تھے۔ میں نے ناراضگی سے کہا، خبردار جو ماریا کے بارے میں ایسا کوئی بھی بات کی۔ میرے دوستوں نے فوراً کان پکڑے، کہنے لگے نہیں کرتے یار، مذاق کر رہے تھے۔ مگر یہ تو کھا لے۔ پھر ایک دوست نے جلدی سے پانی میرے آگے کر دیا۔ سب نے مل کے زبردستی مجھے وہ کیپسول کھلا کر ہی دم لیا۔ بہت سالوں سے ہم ایک دوسرے کے ساتھ تھے، یہی وجہ تھی کہ ان چاروں نے کسی نہ کسی طرح مجھے قابو کر ہی لیا تھا۔ پھر سارے دوست کہنے لگے کہ چل باہر چلتے ہیں، چائے پئیں گے، پھر وہاں سے تو واپس آ کر اپنی بیوی کے پاس چلے جانا۔ میں نے انکار کیا اور کہا کہ اگر اب میں تم لوگوں کے ساتھ کہیں گیا تو اماں بہت غصہ کرے گی۔ میرے دوستوں نے مذاق اڑایا کہ اماں کے بہانے ہمیں بھگانے کی کوشش کر رہا ہے۔ پھر میں نے انہیں بڑی مشکل سے منایا تو وہ سب جانے کے لیے راضی ہو گئے، لیکن جانے سے پہلے میرے ایک دوست نے مجھے زبردستی پان کھلا دیا۔ کہنے لگا کہ کچھ میٹھا تو ہونا چاہیے نا۔ مجھے بھی پان پسند تھا، اسی لیے میں نے اس کے ہاتھ سے پان کھا لیا۔ ویسے بھی ہم لوگ اکثر ہی پان کھانے کے لیے ایک ساتھ جایا کرتے تھے اور یہ پان بھی اسی شاپ کا ہی تھا، مگر میں یہ نہیں جانتا تھا کہ اس پان میں بھی انہوں نے جان بوجھ کر کچھ ملا رکھا ہوگا۔ اور پھر اس کے بعد وہ سب مجھے گلے ملتے چلے گئے اور میں ماریا کے پاس اپنے کمرے میں پہنچ گیا، لیکن مجھے بہت زیادہ پسینے آ رہے تھے۔ عجیب سی گرمی کا احساس ہو رہا تھا۔ جو کیپسول میں نے کھایا تھا کہ اس کا نتیجہ تھا یا پھر نہ جانے کیا بات تھی کہ میری طبیعت عجیب سی ہو گئی تھی۔ میں نے ماریا کا گھونگھٹ اٹھایا، اسے تحفہ پیش کیا۔ وہ میری طرف سے محبت بھری باتوں کی منتظر تھی، لیکن میرے اندر ایک آگ بھر چکی تھی، اسی لیے میں نے سیدھے ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے قریب کھینچ لیا۔ وہ کچھ مسا کر رہ گئی، لیکن میرے اندر جو بے چینی پیدا ہو چکی تھی۔ اس کے بعد میں نے اس پر رحم نہ کھایا اور بنا کوئی محبت جتائے میں نے پوری طرح اپنی خواہش پوری کر دی۔ وہ چیختی رہی، سسکتی رہی اور مجھے اس پر بالکل بھی ترس نہ آیا۔ اسے استعمال کرنے کے بعد میرے اندر جیسے ایک ٹرن سی اتر گئی تھی اور میں کب اس کے برابر میں گر کر سو گیا مجھے خبر بھی نہ ہوئی۔ البتہ جب میری آنکھ کھلی تو ماریا کا چہرہ رو رو کر سوجا ہوا تھا۔ اس نے میری طرف نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھا تھا، البتہ صاف صاف کہہ دیا تھا کہ وہ میرے جیسے جانور کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ یہ سن کر میرے ہوش اڑے تھے۔ رات والا ہر منظر میری آنکھوں کے سامنے آیا تھا۔ میری شرمندگی کی کوئی انتہا نہیں تھی۔ میں خود سے نظر ملانے کے قابل نہیں رہا تھا۔ جس لڑکی سے میں بے انتہا محبت کرتا تھا، اسے محرم بنانے کے بعد میں نے اس کے ساتھ واقعی ہی بڑی زیادتی کی تھی۔ میں نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے بتایا کہ میں نے جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا۔ دوستوں نے نہ جانے پان میں کیا ملا کر کھلایا تھا، جس کی وجہ سے میں اپنے ہوش کھو بیٹھا تھا۔ میری بیوی ماریا نے نفرت سے مجھے دیکھا اور بولی کہ شادی کی پہلی رات ہی تم نے میرے ساتھ جو سلوک کیا ہے، اس کے بعد میں جان گئی ہوں کہ تم اس قابل نہیں ہو کہ میں تمہارے ساتھ گزارا کر سکوں۔ میں اپنے گھر جا رہی ہوں، اب واپس نہیں آؤں گی۔ وہ بری طرح رو رہی تھی۔ شاید اس نے یہ سوچا بھی نہیں ہوگا کہ میں اس کے ساتھ اس طرح کا وحشیانہ سلوک کروں گا۔ سوچا تو میں نے بھی نہیں تھا۔ یہ سب کچھ میرے دوستوں کی بدولت ہوا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کیسے اس سے نظریں ملاؤں، کس طرح بات کروں۔ میں تو خود اپنے آپ سے اتنا شرمندہ تھا کہ شاید اپنی ہی شکل آئینے میں نہ دیکھ پاتا۔ ماریا کے وجود پر لگے زخم مجھے واضح دکھائی دے رہے تھے۔ اس کے گلے پر جگہ جگہ دانتوں کے نشان واضح تھے مجھے، اور کچھ ایسا ہی حال ماریا کے ہاتھوں کا بھی تھا۔ میری انگلیوں کا ہر ایک لمس اس کی کلائی میں صاف دکھائی دے رہا تھا۔ میں بے انتہا شرمندگی کے عالم میں اس کے سامنے بیٹھا تھا، لیکن وہ تو جیسے فیصلہ کر ہی چکی تھی کہ اب اسے میرے ساتھ نہیں رہنا۔ شاید ساری زندگی وہ روتی رہی تھی، شاید ساری رات وہ روتی رہی تھی اور اسی وجہ سے اپنے فیصلے میں اٹل نظر آ رہی تھی۔ میں نے بہت مشکل سے اس کی منت سماجت کی، اس سے معافی مانگی اور اسے روکا، کیونکہ وہ کسی طرح رکنے کو راضی نہیں تھی اور اپنی جگہ وہ ٹھیک تھی۔ اس کے وجود پر جتنے زخم تھے وہ میری وجہ سے تھے۔ میں نے اسے خوش کرنے کے لیے اس کی ہر بات ماننے کا وعدہ کر لیا تھا۔ میں نے اسے یقین دلایا تھا کہ میں دوبارہ ایسا کچھ نہیں کروں گا، اور ساتھ ہی اسے یہ بھی بتا دیا تھا کہ میرے دوستوں
ने जो कैप्सूल खिलाया था ये इसकी वजह से हुआ है। ये बात सुनकर वो खामोश हो गई थी और फिर इसे समझ आ गया था कि अक्सर शादी ब्याह के मौके पर दूल्हे के दोस्त इस तरह की हरकतें करते ही हैं। इसलिए इसने अपना ज़र्ब बड़ा करते हुए मुझे माफ़ कर दिया था और फिर वो अपने घर वालों के साथ अपने घर चली गई थी। इस दिन दोपहर के वक्त मेरे सारे दोस्त चले आए थे। मैंने इनको देखा तो इंतहाई गुस्से में चीखने चिल्लाने लगा। तुम लोगों ने मुझे क्या खिलाया था? इस पान में क्या था? मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम लोग मेरे साथ कोई ऐसी हरकत करोगे। मेरा एक दोस्त कहने लगा, कुछ नहीं, बस नशे की दवा थी। हमने सोचा कि तेरी सुहाग रात यादगार होनी चाहिए, इसीलिए हमने तुझे थोड़ा सा नशा दिया और बाकी ताकत की दवा। तो इतना सीधा सादा और शरीफ मर्द है, तुझे क्या पता कि सुहाग रात में क्या होता है। इसलिए हमने सोचा कि एक थोड़ी सी दवा खाकर कम से कम तू सही से अपना हक तो वसूल कर पाएगा। अब बता, तेरी सुहाग रात कैसी रही? भाभी खुश हुई या नहीं? मुझे तो लगता है वो खुशी से दीवानी हो गई होगी। ये कहकर मेरा दोस्त ज़मीर बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा और मैंने गुस्से से इसे एक लात मारी। शर्म नहीं आती ऐसी बात करते हो? दफ़ा हो जाओ यहाँ से, मुझे इन पर बहुत गुस्सा था। तो हम लोग हद से ज़्यादा बेशरम हो गए हो। मैंने कहा था न, मेरी बीवी के हवाले से ऐसी वैसी कोई बात बर्दाश्त नहीं करूँगा। मैं अब हम कोई स्कूल के कॉलेज के ज़माने में नहीं है। मैं शादीशुदा हूँ और अब मारिया मेरी बीवी है, इसीलिए ज़रा लिहाज रखो। मेरे दोस्तों ने मुझे मनाने लगे, कहने लगे, यार हमने तो दोस्ती में ये सब किया था, हमें क्या पता था कि तू नाराज़ हो जाएगा। मारिया तेरी बीवी है, हमारी भाभी है, हमें ये बात बहुत अच्छी तरह पता है, मगर शायद तू भूल गया है कि हम तेरे दोस्त हैं। मैंने गुस्से में इन लोगों से कहा, तुम्हें पता भी है इस नशे की वजह से क्या हुआ? मेरे दोस्त गौर से मेरी तरफ देखने लगे। वही तो सुनने आए हैं, बता क्या हुआ? मारिया भाभी की चीखें निकलवाई या नहीं? मेरे दोस्त एक दफ़ा फिर शुरू हो चुके थे और मेरा गुस्सा आसमान को छूने लगा था। मैं जो अपने आप पर सब्र करके इनसे बात कर रहा था, इनकी बात सुनकर मुझे और गुस्सा आया और मैंने कहा, तुम सब जाओ यहाँ से, मुझे बात ही नहीं करनी। मगर वो फिर मुझे मनाने लगे। दो ने मेरे हाथ पकड़ लिए, दो ने पाँव, और वो मुझे डंडा डोली करने लगे। हम अभी तक इसी तरह से मस्तियाँ करते थे। बिलाखिर इन्होंने मुझे मना कर ही दम लिया। मगर मैंने इन सबको सख्ती से कहा कि अब आज के बाद ऐसी कोई हरकत ना करना। तुम लोगों की वजह से मेरी शादीशुदा ज़िंदगी ख़त्म भी हो सकती थी। मारिया मुझे छोड़कर जाने को तैयार थी। इन सब ने कानों को हाथ लगाया और कहने लगे कि आज के बाद हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे। इसी शाम वलीमे की तकरीब थी। मेरे सारे दोस्त ही काम काज देख रहे थे, क्योंकि मैं अपने घर का इकलौता लड़का था। मेरी अम्मा को मेरे दोस्त पसंद नहीं थे, लेकिन मजबूरी थी कि घर में और कोई काम करने वाला नहीं था। मैं खुद दूल्हा बना हुआ था, इसीलिए अम्मा ने इनके आने जाने पर कुछ ना कहा, वरना आम दिनों में तो अम्मा इनको हमारे दरवाजे पर भी बर्दाश्त न करती थी। काम काज के लिए वो बार बार घर के अंदर बाहर भी जा रहे थे और मैं सुकून से अपने हिस्से के काम निपटा रहा था। मैंने अपनी बीवी को ससुराल से लेकर पार्लर छोड़ दिया था और खुद बाकी की तैयारियां देख रहा था। फिर इसे पार्लर से वापसी लेने का वक्त आया तो मैं बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ था। खाने वालों के साथ मीटिंग कर रहा था, इसीलिए मेरा दोस्त खावर कहने लगा कि मैं भाभी को ले आता हूँ। मैंने भी इनकार ना किया, क्योंकि खाबर के पास गाड़ी भी थी और मारिया इसे अच्छी तरह जानती भी थी। हम सब ने एक ही साथ तो पढ़ाई की थी, इसीलिए मेरी जगह खावर इसे लेने के लिए चला गया। फिर आधे घंटे बाद जब मारिया शादी हाल पहुंची तो मैं इसे देखता रह गया। बारात वाले दिन से ज़्यादा खूबसूरत वो इस गुलाबी रंग के शरारे में लग रही थी। मेरे सारे दोस्त खूब ज़ोर ज़ोर से शोर मचाने लगे, बहुत सारी तस्वीरें खींची और इस तरह मेरी शादी की तकरीब भी ख़त्म हो गई। अलबत्ता शादी के बाद मेरी अम्मा ने मुझे सख्ती से कहा कि अब अपने दोस्तों को घर से मना कर दो। वो जिस तरह का बिला चिचक तुम्हारे कमरे में पहले जाते थे, अब न जाएं। अब तुम अकेले नहीं हो, तुम्हारे साथ तुम्हारी बीवी भी है। अम्मा की बात सुनकर मैंने हाँ कह दिया, लेकिन मैं अपने दोस्तों को नहीं रोक सकता था। वो मेरे साथ साथ मारिया से भी बेतकल्लुफ़ हो चुकी थी और मुझे लगता था
کہ میرے دوستوں میں کوئی برائی نہیں ہے، وہ میرے جگری یار تھے، کافی عرصے سے میرے ساتھ تھے، بس ذرا شوخ و چنچل تھے، اور اس کے علاوہ تو میں نے ان میں کوئی برائی نہیں دیکھی تھی۔ پھر میں ان کو ڈائریکٹ ایک دم سے منع کرتا تو انہیں برا لگ جاتا، بس یہی سوچ کر میں نے کچھ نہ کہا۔ میں بھی چاہتا تھا کہ میری بیوی اور میرے دوستوں کے درمیان ایک دوستی کا رشتہ قائم رہے، تاکہ وہ مجھے میرے دوستوں میں جانے سے کبھی منع نہ کرے۔ میں نے اپنے دوستوں سے ہی سنا تھا کہ اکثر آدمیوں کی بیویاں انہیں اپنے دوستوں کے پاس جانے سے روک دیتی ہیں، اسی لیے میں خود بھی ان کے درمیان ایک قسم کا رشتہ چاہتا تھا۔ میری شادی کو ایسے ہی 2-4 دن گزر گئے، میرے دوست باقاعدگی سے میرے گھر آ رہے تھے، ماریا کے ساتھ بھی وہ کافی زیادہ بات چیت کرنے لگے تھے۔ ماریا کیونکہ خود بھی انہیں جانتی تھی، اسی لیے اس نے بھی ان سے زیادہ دوری اختیار نہیں کی تھی۔ البتہ میری ماں نے دبے لفظوں میں 1-2 بار مجھے ٹوکا اور کہا کہ یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے ٹھیک نہیں ہے، غیر مردوں کے سامنے اپنی عزت کو کوئی ایسے پیش نہیں کرتا۔ تم کیوں اپنے دوستوں کو نہیں کہتے کہ اب ہمارے گھر کے اندر قدم نہ رکھا کریں؟ گھر کے باہر جو چھوٹی بیٹھک ہے اسی میں انہیں بٹھا کر رخصت کیا کرو، اور ہو سکے تو دروازے سے باہر ہی رکھو۔ اماں کے اس طرح کے لفظوں پر میں نے خود ہی کوشش کی تھی کہ کسی نہ کسی بہانے سے دوستوں کو دروازے پر ہی روک لوں۔ پھر ایک ہفتہ ہوا تو میرے دوست کہنے لگے کہ ہم تمہاری اور ماریا کی دعوت کرنا چاہتے ہیں۔ اسے بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ شادی کے بعد سبھی لوگ میری اور ماریا کی دعوت کر رہے تھے، اسی لیے میں نے حامی بھر لی، لیکن اماں کو یہ بات بھی سمجھ نہیں آئی۔ کہنے لگی تمہارا کوئی بھی دوست شادی شدہ نہیں ہے، پھر انہیں تمہاری دعوت رکھنے کی کیا ضرورت پڑی؟ میں نے اماں کو سمجھایا کہ وہ سب مل کر ہماری خوشی کے لیے ہمیں بلانا چاہتے ہیں، میں ایسے ہی ایک دم انکار نہیں کر سکتا۔ اماں چپ تو ہو گئے، لیکن نہ جانے کیوں ان کے تاثرات بدل سے گئے تھے۔ پھر میں نے ہی اماں کو پیار سے سمجھایا کہ اماں آئندہ ایسا نہیں ہوگا، بس اس بار جانے دو۔ اماں خاموش ہی رہی۔ میں نے ماریا کو دعوت کا بتایا۔ جب ہم گھر سے تیار ہو کر نکلے تو خاور ہمیں خود پک کرنے آیا تھا۔ اس نے راستے میں بتایا کہ ہماری دعوت شہر سے باہر بنے بحریہ ٹاؤن میں زمین کے فلیٹ پر ہے۔ یہ سن کر میں کچھ پریشان سا ہوا تھا، کیونکہ بحریہ ٹاؤن تک کا سفر کافی لمبا تھا اور میں اماں کو یہ نہیں بتایا تھا کہ میں بہت زیادہ لیٹ ہو جاؤں گا۔ میں نے پریشانی سے کہا وہاں دعوت رکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ اپنے ہی شہر میں اتنے اچھے ہوٹل ہیں، یہیں کہیں ارینج کر لیتے۔ وہاں زمین کے فلیٹ پر کھانا کیسے ارینج ہوگا؟ خاور کہنے لگا تجھے فکر کرنے کی ضرورت نہیں، ہم نے سب کچھ ارینج کر لیا ہے، ہم کھانا آرڈر کر چکے ہیں، بس تمہارے پہنچتے ہی کھانا بھی آ جائے گا، زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ دراصل وہاں کا ویو اچھا ہے اور پھر لمبی ڈرائیو کی وجہ سے دعوت بھی یادگار رہے گی، اسی لیے ہمیں دعوت وہاں رکھی ہے۔ یہاں تو تمہیں پتہ ہے کہ ہم سب کے ہی چھوٹے چھوٹے گھر ہیں اور سب کے ہی تقریباً گھروں میں بہت سارے لوگ ہیں، بس اسی لیے خاور کی تسلی پر مجھے تسلی ہو گئی، اور پھر ہم پورے 1.5 گھنٹے بعد بحریہ ٹاؤن میں داخل ہو گئے۔ خاور ہمیں زمین کے فلیٹ پر لے گیا، وہاں میرے سارے دوست موجود تھے۔ ہم ٹوٹل 5 دوستوں کا گروپ تھا۔ واحد میری ہی شادی ہوئی تھی، باقی ابھی کسی کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ البتہ سب نے ماریا کو بہت عزت دی۔ وہ صوفے پر بیٹھے اور وہ کہنے لگے بھابھی آپ ٹی وی دیکھیں، ہم آتے ہیں۔ ٹی وی آن کر کے ریموٹ ماریا کو پکڑاتے وہ مجھے اندر کمرے میں لے گئے، اور یہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا کہ وہاں پر شراب کی بوتلیں رکھی تھی۔ میرے دوست کہنے لگے ہم نے یہ پارٹی یہاں اس لیے رکھی تاکہ خوب انجوائے کر سکے، اب شہر میں ہوتے تو یہ سب کچھ ممکن نہیں تھا۔ شراب کی بوتلیں دیکھ کر میں اچھل پڑا اور غصے میں بولا تم لوگ پاگل تو نہیں ہو گئے ہو، ہم کب سے شراب پینے لگے ہیں؟ میرے دوست ہنسے اور کہنے لگے تو ہی اماں کے پلو سے بندھا ہوا ہے، ہم تو جب بھی یہاں آتے ہیں ایسے ہی پارٹی کرتے ہیں، اسی لیے آج تجھے بھی یہاں لائے ہیں تاکہ تو بھی ہمارے ساتھ انجوائے کرے۔ کب تک ممی ڈیڈی بچہ بنا رہے گا؟ میری بیوی بھی ماڈرن اور آزاد خیال ہے، وہ کیا سوچتی ہوگی کہ اسے کیسا شوہر ملا ہے جس کی نہ کوئی شوق ہے نہ ہی ارمان۔ میں نے انکار کیا اور کہا اگر ماریا کو پتہ چلا تو وہ بہت شور کرے گی، وہ ماڈرن ضرور ہے لیکن اس طرح کی نہیں۔ وہ کہنے لگے بے فکر رہو،
भाभी को कुछ पता नहीं चलेगा। खावर ने एक शराब की बोतल खोली और थोड़ी थोड़ी इन सब ने पी और ज़बरदस्ती मुझे भी पिला दी। मैं अपने दोस्तों का ये रूप पहली मर्तबा देख रहा था। थोड़ी सी पीने के बाद मुझे नशा चढ़ने लगा, क्योंकि मेरा ये पहला तजर्बा था। मगर वो सब शायद आदी थे, इसीलिए वो सब घूंट पर घूंट भरते चले गए। फिर मैंने ही इन्हें होश दिलाया कि हमें देर हो रही है, तो ज़मीन ने खाना टेबल पर लगा दिया। बड़ी मुश्किल से चकराते सर के साथ मैं खाना खाने बैठा, लेकिन मुझसे खाना नहीं खाया गया था। मारिया ने खामोशी से खाना खाना शुरू किया। इसके चेहरे की तासुरात बदले हुए थे। वो बार बार गौर से मुझे देख रही थी, जैसे कुछ जांचने की कोशिश कर रही हो। लेकिन मैंने अपने आप को काफ़ी हद तक संभाला हुआ था। मैं नहीं चाहता था इसे मालूम हो कि मैं शराब पी है। एक एक दो बार इसने दबे लफ्ज़ों में ये कहा था कि बस खाने के फ़ौरन बाद यहाँ से निकल जाएंगे। वो इतने सारे मर्दों के बीच में ऑकवर्ड फील कर रही थी। इसे लगा था कि सबकी फैमिली से कोई ना कोई मौजूद होगा। इसे अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ सिर्फ मेरे दोस्त ही होंगे और औरतों में मारिया अकेली होगी। इसीलिए इसने थोड़ा बहुत ही खाना खाया था और फिर मुझे इशारे से घर चलने का कहने लगी। मुझे भी इसके चेहरे पर घबराहट साफ नज़र आ रही थी। इसीलिए मैंने खावर से कहा कि अब हमें वापस चलना चाहिए। मेरा अपना सर पूरी तरह चकराने लगा था। मेरे लिए खड़ा होना भी मुश्किल हो गया था। मगर खावर कहने लगा, अभी तो मूवी देखना बाकी है। अभी हमने मज़ा ही कहाँ किया है, सिर्फ खाना ही तो खाया है। और फिर इसने ज़बरदस्ती मुझे और मारिया को सोफे पर बिठा दिया और इसके बाद टीवी की स्क्रीन पर जो मंजर चलना शुरू हुआ वो देखकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। वो मेरी और मारिया की सुहाग रात की वीडियो थी। जाने किस तरह मेरे दोस्तों ने फिल्म बंद कर ली थी और अब वो 50 इंच की बड़ी सी एलईडी पर पूरी तरह रोशन थी, जिसमें मैं किसी वहशी दरिंदे की तरह अपनी ही बीवी की इज्जत लूट रहा था। मारिया के तो होश ही उड़ गए थे। वो फटी फटी निगाहों से मुझे देख रही थी और मेरा अपना हाल भी कुछ ऐसा ही था। मैं गुस्से से खड़ा हुआ था और देख कर अपने दोस्तों से पूछा था, ये सब क्या है? तुम लोग इतनी घटिया हरकत कैसे कर सकते हो? खाबर ज़ोर से हंसा और बोला, यार हमने इतनी मेहनत से तेरी सेहत सजाई थी, तो सोचा साथ ही एक कैमरा भी सेट कर दें, और बस इसीलिए कैमरा सेट कर दिया। हम में से कोई भी तजर्बाकार नहीं है ना, इसीलिए हम तुझसे तजर्बा हासिल करना चाहते थे। लेकिन तूने तो एक कैप्सूल खाकर पूरी तरह ही मारिया का हाल ख़राब कर दिया। हमने ये वीडियो कई बार देखी, हमें तो मज़ा आया। अब सोचा कि तुझे भी दिखा दें, ताकि तुझे पता तो चले कि हमने तुझे कितनी ताकतवर चीज़ खिलाई थी। ये कहकर खावर ज़ोर ज़ोर से हंसा, पर मैं बस हैरत और गुस्से से इसे देख रहा था। फिर मैंने आगे बढ़कर ज़मीन का गिरेबान पकड़ लिया। बेशर्म बेहया, तुम लोगों को ज़रा भी गैरत नहीं आई ये सब कुछ करते हुए? मैंने तुम्हें दोस्त समझा और तुम तो दुश्मन से भी ज़्यादा बदतर निकले। मेरी माँ ठीक कहती थी, तुम लोग बिल्कुल भी शरीफ और इज़्ज़तदार नहीं हो। मेरी इस तरह गिरेबान पकड़ने पर ज़मीन ने मुझे कुर्सी पर डालना और खावर ने रस्सियों से मुझे जकड़ना शुरू कर दिया। ये सब देखकर मारिया ने चीखना चिल्लाना शुरू किया, लेकिन मेरे तीसरे दोस्त शहजाद ने मारिया का मुंह तो बोंच लिया। फिर इन सब ने मिलकर मुझे बांध दिया और मेरे मुंह पर भी पट्टी बांध दी। मैं चाहकर भी चीख ना सका, ना खुद को छुड़ा सका। वैसे भी नशे की वजह से मैं अपने हवासों में नहीं रहा था। अपने हाथ पाँव भी काबू करना मुश्किल हो रहा था। और फिर मेरे दोस्त कहने लगे कि तुझे क्या लगता है कि तू इतनी आराम से मारिया को हासिल कर लेगा और हम में से कोई भी कुछ नहीं कहेगा? कभी देखा भी है खुद को? तू कहीं से भी मारिया के काबिल नहीं था, फिर भी इसका शौहर बन बैठा। फिर वो मारिया से कहने लगे, क्या देखा था तुमने इसमें जो इससे शादी करनी? इससे कहीं ज़्यादा हैंडसम और खूबसूरत तो हम हैं, और इतने पैसे वाले भी हैं। इस अकेले ने तुम्हारा ऐसा असर किया था, तो सोचो हम सब मिलकर तुम्हारे साथ क्या करेंगे। तुम्हें आज बहुत मज़ा आएगा। कहते हुए ज़मीर इसकी तरफ बढ़ा और मारिया की जान निकल गई थी। वो मुझे देख रही थी कि मैं इसे बचाऊंगा, लेकिन मैं तो खुद कुर्सी पर बंधा बैठा था। और फिर ज़मीर और खावर ने मिलकर मारिया का दुपट्टा खींचकर दूर फेंका था
اور پھر میرے سامنے ہی سے زمین پر لٹا کر ان چاروں نے باری باری ماریا کے ساتھ۔ میں اس وقت کو پھوس رہا تھا جب میری ان چاروں لڑکوں سے دوستی ہوئی تھی، اور میں نے ایک مڈل کلاس گھرانے میں آنکھ کھولی، لیکن اپنی محنت اور خوش قسمتی کی بدولت میں شہر کے بڑے کالج میں پہنچ گیا، جہاں میری دوستی میرے چاروں دوستوں سے ہو گئی تھی، جو نہ صرف پیسے والے تھے بلکہ بہت ہی زیادہ زندہ دل تھے۔ ہر وقت ہنسنا، شرارت کرنا ان کی عادت تھی، اور اسی لیے شاید میں ان کے اندر کے حسد اور نفرت کو دیکھ نہیں پایا تھا۔ اور پھر میری زندگی میں ماریا آ گئی۔ میں نے جب ماریا کو پہلی بار دیکھا تبھی میں اسے اپنی زندگی میں شامل کرنے کی خواہش ظاہر کی اور ارادہ کیا تھا کہ اس سے ہی محبت کی ہے تو اسے ہی اپنا بناؤں گا، لیکن کچھ عرصے بعد پتہ چلا میں اکیلے ہی نہیں، ماریا بھی میری محبت میں گرفتار ہے۔ میرے چاروں دوستوں نے بھی اسے پسند کر رکھا تھا، اور باری باری سب نے اسے پرپوز بھی کیا تھا۔ وہ چاروں ماریا کو مجھ سے پہلے سے جانتے تھے، کیونکہ ماریا انہیں کے اسکول میں پڑھتی تھی، لیکن ماریا نے ان سب کو ہی ٹھکرا دیا تھا۔ مگر میری قسمت اچھی تھی کہ جب میں نے ماریا سے اپنی محبت کا اظہار کیا تو اس نے نہ انکار نہ کیا بلکہ میرا ہاتھ تھام لیا۔ شروع میں اس بات پر میرے دوست بڑا حیران ہوتے اور مجھ سے پوچھتے کہ تو نے ایسا کون سا چکر چلایا جو ماریا جیسی لڑکی تجھ سے شادی کرنے کے لیے راضی ہو گئی۔ انہیں اس بات پر حیرت تھی کہ نہ میں ان کی طرح امیر تھا، نہ پھر میرے پاس پیسہ تھا، نہ گاڑی، نہ ہی میں کوئی بہت ہینڈسم تھا، لیکن پھر بھی ماریا نے میرا انتخاب کیوں کیا تھا؟ کئی بار میں نے ماریا سے بھی یہ بات پوچھی، لیکن وہ ہمیشہ یہی کہتی کہ اس نے میری آنکھوں میں اپنے لیے عزت دیکھی تھی اور اسی لیے مجھے منتخب کیا تھا۔ پھر دھیرے دھیرے وقت گزرنے لگا اور میری اور ماریا کی محبت بڑھتی چلی گئی، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ ہم دونوں کی اس محبت نے میرے دوستوں کے دلوں میں کیسی آگ لگائی ہے۔ بظاہر وہ ہنستے مسکراتے، لیکن دن ہی دن میں وہ اس بات سے بہت زیادہ نفرت کرتے تھے کہ ماریا نے میرا انتخاب کیوں کیا۔ اس کی نظر میں ایک غریب انسان تھا اور میں ماریا کے لائق نہیں تھا، مگر قسمت نے میرا اور ماریا کا ساتھ لکھا تھا، یہاں تک کہ میری شادی والا دن آ گیا، اور جب انہوں نے میری شادی کے لیے سیٹ سجائی تو میرے ہی بیڈ روم میں کیمرہ نصب کر دیا، اور مجھے پتہ بھی نہ چلا، شاید میرا وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ جو مجھے اپنا دوست کہتے ہیں وہ اس طرح میری پیٹھ میں خنجر گھونپیں گے۔ ان کی نظر ہمیشہ سے ماریا پر تھی، اسی لیے انہوں نے ہماری سہاگ رات کی ویڈیو بنائی، اور صرف ویڈیو ہی نہیں بنائی بلکہ مجھے وہ کیپسول دیا جسے کھا کر میں مہمان بنا اور اپنے حواس کو بیٹھا، اور پھر میں نے اپنی بیوی کے ساتھ بھی زیادتی کر دی۔ وہ لوگ میری اور ماریا کی لڑائی کروانا چاہتے تھے، انہیں یقین تھا کہ جب میں ماریا کے ساتھ ایسا سلوک کروں گا تو وہ مجھے چھوڑ کر چلی جائے گی، کیونکہ وہ ہمیشہ سے ہی اپنے حق میں آواز اٹھانے والی لڑکی تھی۔ مگر وہ مجھ سے بے انتہا محبت کرتی تھی اور جانتی تھی کہ میں کس کردار کا مالک ہوں۔ اسی لیے جب میں نے اسے بتایا کہ میرے دوستوں نے مجھے وہ کیپسول دیا تھا تو ماریا نے مجھے معاف کر دیا۔ میرے دوستوں کو یہ بات برداشت نہ ہوئی کہ ان کے یہ چال ناکام ہو گئی، اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی وہ کامیاب نہ ہو سکے، تو انہوں نے جان بوجھ کر ہماری دعوت شہر سے باہر رکھی تاکہ وہ اپنے ناپاک ارادوں میں کامیاب ہو سکیں۔ اور پھر جب انہوں نے ہمیں ہماری ہی سہاگ رات کی ویڈیو دکھائی تو ماریا تو شرم سے پانی پانی ہو گئی، لیکن میں غیرت کے ہاتھوں مرنے لگا، اور جب میں نے ان کی گریبان پر ہاتھ ڈالا تو ان چاروں دوستوں نے میرے ہی ہاتھ باندھ دیے۔ میری ماں ہمیشہ مجھے کہتی تھی کہ یہ لڑکے کچھ ٹھیک نہیں ہیں، ان کے پاس بہت پیسہ ہے، ہر وقت گاڑیوں میں گھومتے پھرتے ہیں اور ان کے طور طریقے کچھ ٹھیک نہیں ہیں، لیکن مجھے لگتا تھا کہ میں شاید ان کے پیسوں کی وجہ سے ڈرتی ہیں کہ کہیں میں بھی امیر ہونے کی خواہش نہ کرنے لگوں، مگر میرے دل میں کبھی یہ خواہش پیدا ہی نہیں ہوئی تھی۔ میں جو تھا اسی میں خوش تھا، لیکن اس بات سے بے خبر کہ میرے دوستوں کو مجھ سے کیسا حسد تھا۔ میرے پاس اپنے دوستوں جیسا کچھ بھی نہیں تھا سوائے ماریا کی محبت، اور یہی ایک چیز ان سے برداشت نہ ہوئی۔ مجھے اور میری بیوی کو اپنے فلیٹ پر بلا کر انہوں نے نہ صرف مجھے نشہ کروایا تھا بلکہ میرے سامنے ہی باری باری میری بیوی کی عزت کو روند ڈالا تھا،
मारिया की चीखें मेरे कानों में गूंज रही थी। वो बेलिबास बरहना हालत में मेरे सामने पड़ी थी। मेरे चारों दोस्तों ने इसे गैंग रेप का निशाना बनाया था और मैं कुछ ना कर सका था। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे और मेरी चीखें पूरे मेरे हलक में दम तोड़ गई थी और मारिया बेलिबास जख्मों से चूर मेरे सामने बेहोश पड़ी थी। जब वो सब अपनी हवस पूरी कर चुके तो इन्होंने मारिया को उठाकर गाड़ी में डाला। मुझे न जाने कौन सा इंजेक्शन लगाया कि मैं अपने होश खो बैठा और मुझे कुछ याद ना रहा। लेकिन जब मेरी आँख खुली मैं एक वीराने में पड़ा था। मारिया भी मेरे पास ही पड़ी थी। हम झाड़ियों के दरमियान थे। मैंने उठकर बड़ी मुश्किल से इसे झंझोड़ा तो बहुत देर के बाद कहीं जाकर इसे होश आया था। वो मेरे सीने से नक्कर रोने लगी। मैंने इसे सहारा दिया। हम मेन रोड तक आए तो पता चला हम शहर से बाहर वाली सड़क के पास ही पड़े थे। एक ट्रक ने हमें लिफ्ट दी और हम शहर के अंदर पहुंच गए। वहां से टैक्सी करके मैं मारिया को अपने घर लेकर पहुंचा। रात के 4 बज रहे थे। मेरी अम्मा बेइंतहा परेशान थी। मेरे इंतज़ार में वो रो रही थी। जब अम्मा ने मुझे और मारिया को देखा तो वो मुझे डांटने लगी। लेकिन जैसे ही इनकी नज़र पूरी तरह मारिया पर पड़ी तो इनके होश उड़ गए। मारिया ने अपनी चादर उतारी और इसके फटे हुए कपड़े और जख्मों से चूर वजूद अम्मा की नज़र में आ गया। वो ज़मीन पर ही बैठ गई थी और नींद बेहोश सी हो गई थी। इसकी हालत देखकर अम्मा चीखने चिल्लाने लगी। क्या हुआ मारिया को? किसने किया है ये सब? अम्मा सब कुछ समझते हुए भी यकीन नहीं कर पा रही थी और मैंने अम्मा को सब कुछ बता दिया, जिसे सुनकर अम्मा शॉक्ड रह गई। इन्होंने मारिया को संभाला जो अपने हवासों में नहीं थी। अम्मा का कहना था कि हमें मारिया को अस्पताल ले जाना होगा, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी और ना ही मारिया में जो कुछ हो चुका था वही कयामत के बराबर था। अगर हम अस्पताल जाते तो फ़ौरन ही पुलिस केस बनता और हमारे लिए मज़ीद मुश्किल खड़ी होती। और इस वक्त मारिया इस हालत में नहीं थी कि वो पुलिस वगैरह के चक्कर में पड़ सकती। इसीलिए मैंने अम्मा से कहा कि मैं अभी मारिया को अस्पताल नहीं ले जाऊंगा और अम्मा को बताया कि अस्पताल ले जाने पर पुलिस और कचहरी के चक्कर हो सकता है। ये सुनकर अम्मा चौंक गई। शायद इन्हें अंदाज़ा नहीं था। फिर अम्मा ने मुझे सख्ती से कहा कि अब इस बात का चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ऐसी बातें भला कहाँ चुपती हैं। मारिया के घर वालों को भी इस बात की खबर हो गई थी, क्योंकि इसकी जहनी हालत काफ़ी ख़राब हो चुकी थी। ना वो कुछ खाती थी, ना किसी से बात करती थी। सारा वक्त एक कोने में बैठी बस आंसू बहाती। इसने तो मुझसे भी बातचीत करना तर्क कर दी थी। मैं अक्सर इसके सामने बैठ कर इससे माफ़ी मांगता। वो बस मुझे खाली खाली निगाहों से देखती रहती। इसकी माँ बाप ने मुझसे काफ़ी झगड़ा किया था, लेकिन मेरे पास सिवाय खामोशी के और कुछ नहीं था। मैंने हर बात को चुपचाप सह लिया था, क्योंकि मैं मारिया की इज्जत को मज़ीद पर बात नहीं करना चाहता था। मैंने जैसे तैसे इस खबर को दबाने की कोशिश की, लेकिन मारिया के घर वाले चाहते थे कि पुलिस में कार्रवाई करूं। वो अपनी बेटी के लिए इंसाफ चाहते थे। इंसाफ तो मुझे भी चाहिए था, लेकिन मुझे अब कानून पर यकीन नहीं रहा था। मैंने अपने ससुराल वालों के कहने पर अपने दोस्तों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवानी चाहिए, लेकिन पुलिस वालों ने कोई एफआईआर दर्ज ना की थी। चूँकि मेरे दोस्त पैसे वाले थे और मैं एक मिडिल क्लास लड़का, मैंने मारिया को खुद से जुदा नहीं किया था। जो कुछ हुआ था इसमें इससे कहीं ज़्यादा मेरी गलती थी। ये शायद 100% मेरी ही गलती थी कि मैंने ऐसे दोस्तों पर एतबार किया। इज्जत सिर्फ मारिया की ही बर्बाद नहीं हुई थी, मेरी भी हुई थी। वो मेरी बीवी थी और मेरे साथ जुड़ी हुई थी। आज इस हादसे को 6 महीने होने वाले हैं। मारिया अब भी रातों को चीख मार कर उठ बैठती है और मैं इसे संभालने की कोशिश करता हूँ। जो कुछ इस पर बीता है, इसे इतनी जल्दी भुला देना किसी भी सूरत मुमकिन ही नहीं है। मैं आप सबसे भी यही कहना चाहूँगा कि दोस्ती करने से पहले अपने दोस्तों का बैकग्राउंड ज़रूर चेक करें। अपने माँ बाप की बातों को तवज्जो और गौर से सुनें। अगर आप अपने दोस्तों का बैकग्राउंड नहीं भी जानते तो भी
آپ کے ماں باپ پہلے ہی نظر میں انہیں پہچان لیتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ ہمارے بچے کے لیے کیا ٹھیک ہے اور کیا نہیں۔ میری ماں کو بھی ہمیشہ سے ہی میرے دوست بالکل بے اعتبار لگتے تھے، لیکن میں ان کی بات بالکل نہیں سنی۔ میں نہیں جانتا تھا، لیکن میری دوست پہلے سے ہی نشوں میں مبتلا تھے۔ انہوں نے کبھی یہ بات میرے سامنے ظاہر نہیں کی تھی، لیکن وہ لوگ آئس کا نشہ بھی کرتے تھے اور شراب بھی پیتے تھے۔ جب یہ بات مجھے بعد میں پتہ چلی تو مجھے بہت افسوس ہوا کہ اتنے عرصے تک کیسے اس سب سے غافل رہا۔ اس لیے کبھی بھی دوست بنائیں تو پہلے ان کا بیک گراؤنڈ ضرور چیک کریں، اور اپنے گھر کی عورتوں اور دوستوں کے درمیان پردہ ضرور رکھیں۔ اگر میں اپنی بیوی کو اپنے دوستوں سے دور رکھتا تو شاید یہ سب نوبت نہ آتی۔ جی تو ریڈرز، یہ صرف ایک کہانی نہیں، یہ ہم سب لوگوں کے لیے ایک عبرت بھی ہے، ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے۔ دوبارہ ملیں گے کسی نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ لیکن جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔